अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अजीज़। आज मैं आपसे एक बहुत ही अहम मसले पे बात करूंगा। ये एक मेडिकल एमरजेंसी है जिसको हीट स्ट्रोक कहते हैं या लू लगना कहते हैं। गर्म और मरतूब इलाकों में ख़ासकर जब इन्वायरमेंटल टेम्परेचर 40 से ज़्यादा होता है तो इसके ख़तरात बढ़ जाते हैं। ग्लोबल वार्मिंग आपको पता है कि दुनिया भर का इशू है जिसमें दुनिया में जो गर्मी है वो बढ़ती जा रही है, गर्मियों का दौरानिया बढ़ता जा रहा है और टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। उसके बाद ये हीट स्ट्रोक्स के केसेस भी बढ़ते जा रहे हैं। इंडिया में 200 से ज़्यादा अफराद की हलाकत हो चुकी है और इसके अलावा मुख्तलिफ़ मुल्कों में जहाँ गर्म मौसम है वहाँ भी लोगों की हलाकतें हो रही हैं। मुझे याद है कि पाकिस्तान में 2015 में एक हीट वेव आई थी, उसमें काफ़ी हलाकतें हुई थी और काफ़ी एमरजेंसीज हॉस्पिटल में आई थी। स्ट्रोक तो एक एमरजेंसी सूरत हाल है, लेकिन इसके अलावा भी गर्मी की वजह से कुछ और कंडीशंस भी हो सकती हैं। मसलन हीट क्रैम्प्स, सन बर्न्स, हीट एग्जॉस्शन एक कंडीशन है, हीट सिंकपी एक कंडीशन है। लेकिन जो हीट स्ट्रोक है वो एक ऐसी एमरजेंसी है जिसका फौरी इलाज करना बहुत ज़रूरी है। लू लगना या हीट स्ट्रोक होना, उसकी अलामात क्या है और किन लोगों में ये ज़्यादा कॉमन है? ये उन लोगों में ज़्यादा कॉमन है जो गर्म इलाकों में आउटडोर एक्टिविटीज़ करते हैं, यानी कि घर से बाहर होते हैं, धूप में होते हैं। मसलन मज़दूर, आर्मी और पुलिस के जवान, बच्चे जो बाहर खेलते हैं, कुछ खिलाड़ी स्पोर्ट्समैन जो धूप में खेलते हैं, उन लोगों में ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी पॉपुलेशंस हैं जिनमें हीट स्ट्रोक होने के ज़्यादा चांसेस हैं और उनमें बूढ़े हज़रात, बच्चे, इसके अलावा जिनको क्रोनिक डिजीज़ हैं, बीमारियां हैं, मसलन शुगर, कैंसर के मरीज़, ब्लड प्रेशर के मरीज़, दिल के अमराज वाले मरीज़, उनमें हीट स्ट्रोक जल्दी होता है। इसके अलावा हामला ख़वातीन, उनमें हीट स्ट्रोक जल्दी होता है। कि कुछ दवाएं ऐसी होती हैं जैसे मिर्गी की दवाएं हैं, डिप्रेशन की दवाएं हैं, एंटीसाइकोटिक्स हैं, कुछ ब्लड प्रेशर की दवाएं हैं जो कि हीट स्ट्रोक के चांसेस को बढ़ा देती हैं, कि वो आपके बॉडी हीट मैकेनिज्म पे इंटरफेयर करती हैं। अब बात करते हैं कि हीट स्ट्रोक से बचा कैसे जा सकता है। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि हीट वेव्स के दौरान स्पेशल एहतियात की ज़रूरत है। जो महकमा मौसमियात होता है वो वार्न करता रहता है कि हीट वेव है, उसमें आप घरों में रहें, शेड वाले एरिया में रहें और ख़ासकर 11 बजे से लेकर 4 बजे के दौरान आपने आउटडोर एक्टिविटीज़ को हद्दुल मक़दूर लिमिट करना है। अगर आउटडोर एक्टिविटीज़ करनी पड़े, मसलन मज़दूर हैं, खिलाड़ी हैं, मिलिट्री रिक्रूट्स होते हैं, फ़ौजी जवान होते हैं, पुलिस के जवान होते हैं, तो वहाँ पे पानी का इंतज़ाम ज़रूरी है, वहाँ पे शेडेड एरियाज़ का इंतज़ाम ज़रूरी है। फिर उनको ऐसी ब्रेक्स मिलनी चाहिए जिसमें वो बीच में आराम करने के लिए और टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर को कम करने के लिए, हीट से बचने के लिए वहाँ पे कुछ देर के लिए रेस्ट कर सकें। और उनको ये बताना चाहिए कि हीट में हद्दुल मक़दूर कोशिश करें कि एक्सर्शन ना करें, फ़िज़िकल एक्टिविटी को लिमिट करें, क्योंकि उससे पानी ज़ाया होगा, नमकियात ज़ाया होंगे और हीट स्ट्रोक लगने का ख़तरा भी बढ़ जाएगा। अलावा बहुत ज़रूरी चीज़ है कि पानी पीना, ORS पीना, ये बहुत ज़रूरी है। प्यास हो या ना हो, पानी का इस्तेमाल जारी रखना चाहिए। कपड़े ऐसे पहनने चाहिए जो लाइट क्लोथ हो, खुले हो, सफ़ेद रंग के हो, कॉटन के हो, ताकि हवा की आमदोरफ्त जारी रहे और अगर हीट स्ट्रोक हो जाए तो उनको उतारना आसान हो। इसके अलावा बच्चों को खुसूसी तौर पे मना करना चाहिए कि वो गर्मी में बाहर आउटडोर एक्टिविटीज़, स्पोर्ट्स बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि बच्चों में स्वेटिंग भी कम होती है, उनकी स्वेटिंग थ्रेशोल्ड भी डिफरेंट होती है और इसलिए उनको हीट स्ट्रोक लगने के चांसेस बाकी जवानों की निस्बत बहुत ज़्यादा होते हैं। मैं चाहूँगा कि हीट स्ट्रोक 2 किस्म का होता है। एक होता है जिसमें एक्सर्शन के बगैर हाई टेम्परेचर्स में एक्सपोज होते हैं पेशेंट, खासकर बूढ़े लोग, और वो हाई टेम्परेचर की वजह से इनडोर में होते हुए भी हीट स्ट्रोक हो जाता है। और दूसरा ये होता है कि आप हाई टेम्परेचर ह्यूमिड एनवायरनमेंट में जब बाहर एक्सर्शन करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, काम करते हैं, उसमें आपको हीट स्ट्रोक होता है। तो आजकल जिस तरह हीट वेव चल रही है उसमें हीट स्ट्रोक के चांसेस बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए स्पेशल एहतियात करें। आप पानी पिए, पानी साथ रखें और
پانی اپنے کپڑوں پہ بہا لیں، اپنے سر پہ پانی بہا لیں. اس سے کیا ہوگا کہ پانی جب ایویپوریٹ ہوگا تو باڈی ٹمپریچر کول ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو احتیاط ضروری ہے، کیونکہ جب ہیٹ اسٹروک ہو جاتا ہے تو وہ ایک ایسی ایمرجنسی ہے جس میں موت بھی واقع ہو سکتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس ہیٹ اسٹروک سے بچائے. اور جو یہ گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، دنیا کا ٹمپریچر بڑھ رہا ہے، اس کے سلسلے میں اقدامات ہم تو نہیں کر سکتے، یہ تو کام ہے گورنمنٹس کا، انٹرنیشنل اداروں کا. علامات کی اگر بات کریں تو ہیٹ اسٹروک جو اگر اسپیسیفکلی اس کی بات کریں تو اس میں سب سے پہلے تو ہیڈ ایک ہوتا ہے، سر درد ہونا شروع ہوتا ہے. اس کے بعد کنفیوژن شروع ہوتی ہے، غنودگی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور پسینہ آنا ختم ہو جاتا ہے، اور باڈی ٹمپریچر 104 ڈگری فارنہائٹ سے زیادہ ہو جاتا ہے. یہ علامات ہیٹ اسٹروک کی ہیں. اور اس سے زیادہ اگر شدید ہو جائے تو مریض کو جھٹکے لگنا شروع ہو سکتے ہیں، جس کو فٹس کہتے ہیں. مریض بے ہوش ہو سکتا ہے، اور اس کا بلڈ پریشر ایک دم ڈراپ ہو سکتا ہے، وہ شاک میں جا سکتا ہے، بلیڈنگ شروع ہو سکتی ہے جس کو DIC کہتے ہیں، اور ایکسٹریم کنڈیشنز میں ڈیتھ ہو سکتی ہے. اب اس کا علاج اس پہ آتے ہیں. پہلے تو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ مریض کو ہیٹ اسٹروک ہے کہ نہیں. ایک تو مریض غنودگی میں ہوگا، کنفیوزڈ ہوگا، اس کا ٹمپریچر یوزلی عام طور پر 104 ڈگری سے زیادہ ہوگا. عام طور پر پسینے نہیں آئیں گے، کیونکہ پسینہ آنا بند ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ٹمپریچر بہت زیادہ بڑھتا ہے. کیونکہ پسینہ آنا ایک پروٹیکٹیو میکانزم ہے، جس سے آپ کی باڈی ہیٹ جو ہے وہ انوائرمنٹ میں ڈسیپیٹ ہو جاتی ہے، کولنگ ہو جاتی ہے. تو مریض کی سکن ڈرائی ہوگی. اور اس کو سب سے پہلے آپ یہ کرنا ہے کہ آپ اس کے کلچرل ایتھکس کو دیکھتے ہوئے اس کے کپڑے آپ ہٹائیں گے، کپڑے ریموو کریں گے، اس کو شیڈڈ ایریا میں لے کے جائیں گے، پنکھے کے اندر. اور بیسٹ ہے کہ AC اویلیبل ہے تو AC میں لے کے جائیں گے. اس کے بعد آپ اگر ہاسپٹل لے کے جا سکیں تو اس کو فوراً ہاسپٹل میں ٹرانسفر کرنا ضروری ہے. وہاں جا کے مریض کے ساتھ مریض کو 2 طریقے ہیں کہ اس کے باڈی ٹمپریچر کو کم کیا جائے. اس میں پیراسٹامول کا کوئی رول نہیں ہے، وہ افیکٹو نہیں ہوتی. اس میں مریض کے باڈی ٹمپریچر کو آپ نے کول کرنا ہوتا ہے، ٹھنڈا کرنا ہوتا ہے. اس کے لیے جو بیسٹ طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اسپنجنگ کریں، واٹر کے ٹیپڈ واٹر سے اسپنجنگ کریں، اور واٹر اسپرے کریں. اس کے اوپر اسپرے باٹلز ہوتی ہیں، اس سے کپڑے ہٹا کے واٹر اسپرے کریں، اور ایک طرف سے فینز چلا دیں، اور اس سے اس کا جلدی باڈی ٹمپریچر ڈاؤن ہو جائے گا. اس کے علاوہ ڈی ہائیڈریشن کو کم کرنے کے لیے اگر پیشنٹ ہوش میں ہے تو ORS دیں، اور یا IV ڈرپ نارمل سلائن کی اس کو دیں، تاکہ ڈی ہائیڈریشن اور پانی کی کمی دور ہو سکے. دوسرا طریقہ جو ہے وہ زیادہ ریکمینڈ نہیں کیا جاتا، کیونکہ وہ تھوڑا تکلیف دہ ہوتا ہے. اس کو آئس واٹر امرشن کہتے ہیں، کہ آپ ٹھنڈے برف والے پانی میں اس کو امرس کر دیتے ہیں، اس کو مریض کو اس میں بٹھا دیتے ہیں، لٹا دیتے ہیں. یا پھر آپ آئس پیکس جو ہیں نا اس کے ایکسپوزڈ ایریاز میں رکھتے ہیں، مثلا گردن، ایگزیلا یعنی کہ آرم پٹ کے نیچے یا گروئن کے نیچے. تو اس سے جلدی باڈی ٹمپریچر کم ہوتا ہے. اور ہر 15 منٹ کے بعد آپ نے اس کا باڈی ٹمپریچر کم کرنا ہے، کیونکہ باڈی ٹمپریچر کم کرنے سے ہی اس کی زندگی بچ سکتی ہے. اگر باڈی ٹمپریچر کم نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب ہے کہ مریض سیریس ہے. ہر 15 منٹ بعد چیک کرنا ہے. آئیڈلی جو باڈی ٹمپریچر چیک کرنے کی جگہ ہوتی ہے وہ ریکٹل ٹمپریچر چیک کرنا ضروری ہے، لیکن اگر اس نہیں کیا جا سکتا تو منہ کے ذریعے بھی چیک کیا جا سکتا ہے. جو ڈیزاسٹرز انوائرمنٹل ہو رہے ہیں، اس کی مین وجہ جو ہے وہ گلوبل وارمنگ ہے. اور گلوبل وارمنگ کی جو مین وجہ ہے وہ ایک طرف ڈیفارسٹیشن ہے، یعنی کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو یوٹیلائزیشن ہے وہ کم ہو رہی ہے، اور دوسری طرف کاربن ڈائی آکسائڈ کی پیداوار زیادہ ہو رہی ہے بیکاز آف انڈسٹریلائزیشن. تو اب اس کے افیکٹس یہ ہیں کہ آپ کے انوائرمنٹل ڈیزاسٹرز، یعنی کہ سیلاب زیادہ آ رہے ہیں کیونکہ گلیشیئرز پگھل رہے ہیں، واٹر لیول سمندروں کا بڑھ رہا ہے، اور ٹیمپریچر دنیا کا بڑھ رہا ہے، زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں، بے وقت بارشیں ہو رہی ہیں، سمندری طوفان آ رہے ہیں. یہ انسانیت کی مشترکہ ذمہ داری ہے کہ گلوبل وارمنگ کے خلاف اکٹھے ہو کے ایسے اقدامات کیے جائیں کہ یہ زمین جو ہے یہ مزید رہنے کے قابل رہے.